السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی ابھی تک اسٹوڈینٹس آئے ہی نہیں ہیں، دو لوگ جی صرف استاد محترم ابھی تک نہیں آئے۔ جی استاد محترم ابھی تک نہیں آئے۔ گروپ میں ایک دو دفعہ اعلان کر دیں کہ کلاس کا ٹائم ہو گیا ہے۔ جی استاد
جی अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम आज अस्सलाम। लोग कम हैं और शायद टाइमिंग का मसला है लोगों को। तो असल बात यह है कि मगरिब से पहले मेरी क्लासेज होती हैं, पहले से क्लासेज मौजूद हैं। तो इशा के वक़्त के साथ ही हमने चलना था, तो जैसे जैसे इशा लेट हुई हमारा वक़्त भी लेट हो गया। तो अब मगरिब से पहले तो मुश्किल है, मगरिब के बाद यानी इशा से पहले। बाकी जितने लोग मौजूद हैं इंशाल्लाह आज हम पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। जी, आज हमने सूरह यूनुस से पढ़ना है। तो सूरह यूनुस में सबसे पहला कलमा जो हमारे पास मौजूद है वो ये है, क़ालल काफ़िरून इन्न हाज़ा लसाहिरुम मुबीन। तो इसके अंदर दो किराआत है, लसाहिरुम मुबीन, लसिहरुम मुबीन। तो काफिरों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा कि इन्न हाज़ा लसाहिर। साहिर जो है ये इस्म फाइल का सीगा है, जादूगर, कि बेशक ये तो जादूगर है, वाज़े जादूगर है। और अगर इसको कहें कि लसिहरुम मुबीन, तो फिर इसमें जो चीज़ अल्लाह के नबी लेकर आए, जो वही, जो कुरान मजीद, अहादीस मुबारका, तो जो कलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए, फिर उसकी तरफ इशारा होगा कि इन्ना हाज़ल वह्य लसिहरुम मुबीन, तो ये कुरान मजीद तो वाज़े जादू है। उसके बाद दूसरा कलमा हमारे पास मौजूद है, फ़अबुदूहु अफ़ला तज़क्करून। अल्लाह फरमाते हैं ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, ये तुम्हारा रब अल्लाह है, फ़अबुदूहु, तुम उसी की इबादत करो। अफ़ला तज़क्करून, क्या तुम नसीहत नहीं पकड़ते? तो ये जो तज़क्करून है, ये असल में पहले भी हम पढ़ चुके हैं कि असल में ये ततज़क्करून था। बाबे तज़क्कर या तज़क्करु, तज़क्कुरन बाबे तफ़ाउल। तो बाबे तफ़ाउल में बसा औक़ात जो ता होती है, बाब की जो ता होती है, उसको फ़ा कलमा से बदल कर उसमें इदगाम कर देते हैं। तो जिन्होंने उस ता का इब्दाल करके इदगाम किया वो तो इसको पढ़ेंगे तज़क्करू, तज़क्करू। और जिन्होंने उस ता को हज़फ कर दिया वो पढ़ेंगे तज़क्करू। तो ये उसको ता को हज़फ कर देना और उस ता को फ़ा कलमा से बदल कर फ़ा कलमा में इदगाम कर देना, ये दोनों ही लुगात हैं अहले अरब के यहाँ। उसके बाद आगे है, इलैहि मर्जिउकुम जमीआ वअदल्लाहि हक्का, तुम सब ने उसी की तरफ लौट कर जाना है, ये अल्लाह का सच्चा वादा है। फिर आगे, इन्नहु यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु, बेशक वो मखलूक को पैदा भी करता है, वही सुम्मा युईदुहु, फिर उसको वो लौटाएगा भी। तो अब ये जो इन्नहु है, अगर तो यहाँ से जुमला मुस्तानिफा, नया जुमला जो है वो शुरू करें, तो पीछे एक जुमला पूरा हो गया, इलैहि मर्जिउकुम जमीआ वअदल्लाहि हक्का, आगे फिर इन्नहु यब्दउल खल्क़, तो जुमला मुस्तानिफा इसको शुमार करें तो ये इन्नहु हमजा मकसूरा आएगा। और अगर इसी को माक़बल कलाम का मा हासिल या उसका हिस्सा समझें, यानी पीछे जो अल्लाह ने फरमाया वादल्लाहि हक्का, फिर आगे इन्नहु यब्दउल खल्क़, अल्लाह ने जो वादा किया वो वादा ये है कि बि अन्नहु, तो फिर ये जो हमजा है ये हमजा मफ्तू होगा, क्योंकि इन्ना का हमजा अगर शुरू कलाम में हो तो मकसूर होता है और अगर दरमियाने कलाम में हो तो मफ्तू होता है। फिर उसके बाद आगे हमारे पास कलमा है, युफस्सिलुल आयात लिकौमी यालमून। तो यहाँ अल्लाह ताला ने गैब का सीगा बयान किया है कि मा खलक़ल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिल हक़, कि अल्लाह ताला ने सूरज और चाँद को हक के साथ पैदा किया है, और वो अल्लाह निशानियों को बयान करता है जानने वाली कौम के लिए।
तो चूंकि पीछे मा खलक अल्लाह में गायब का सीगा था तो आगे भी गायब का सीगा इस्तेमाल कर लिया। लेकिन बसा औक़ात कलाम के अंदर गैब से मुतकल्लिम का सीगा आ जाना ये एक मारूफ बात है। तो पीछे अल्लाह ने कहा कि अल्लाह ने इन चीज़ों को हक़ के साथ पैदा किया है। फिर अल्लाह ने मुतकल्लिम का सीगा बयान करते हुए फिर नुफ़स्सिलुल आयात लिक़ौमिन यअलमून कि हम आयात को, निशानियों को खोल खोल कर बयान करते हैं। उसके बाद आगे हमारे पास कलमा है वलौ युअज्जिलुल्लाहु लिन्नासि शर्र इस्तिअजालहुम बिलखैर, अगर अल्लाह ताला लोगों की बुराई की वजह से जल्दी उनको अजाब दे, लक़ज़ा इलैहिम अजलहुम, तो ये लक़ज़ा इलैहिम अजलहुम और लक़ुज़िया इलैहिम अजलहुम, तो लक़ुज़िया जो है ये मजहूल है, फैसला कर दिया जाता उनकी मुद्दत का, लक़ुज़िया इलैहिम अजलहुम यानी उनका वादा यानी उनकी मौत का फैसला कर दिया जाता। तो लक़ुज़िया फ़िल मजहूल है और अजलहुम ये उसका नायब फ़ाइल है। तो नायब फ़ाइल जो होता है वो भी मरफ़ू होता है। या फिर ये है कि लक़ज़ा इलैहिम अजलहुम, अल्लाह उनकी मौत का फैसला कर देता। तो यहाँ फ़िल मारूफ है और अजलहुम जो है ये उसका मफ़ऊल है, लक़ज़ा इलैहिम अजलहुम। फिर आगे कलमा है हमारे पास वजाअतहुम रुसुलुहुम बिलबय्यिनात, और आए उनके पास उनके रसूल वाज़े दलाइल के साथ, वमा कानु युमिनू, और वो फिर भी ईमान नहीं लाए। तो ये रसूल जो है, लफ्ज़ रुसल हो या रसूल हो, ये पहले भी हम कई दफ़ा पढ़ चुके हैं कि ये दो लुगात हैं। बाज़ कवाइल जो हैं वो सीन के कसरा सीन के ज़म्मा के साथ, और बाज़ कवाइल जो हैं वो सीन के सुकून के साथ पढ़ते हैं। फिर आगे जो कलमा है हमारे पास वो है बेक़ुरआनिन और बेक़ुरानिन। तो ये भी कलमा पीछे कई दफ़ा गुजर चुका है, क्योंकि बाद इसको क़ाराना यक़रुनु से कुरान, और उसमें फिर हमज़ा नहीं होगा। क़ाराना यक़रुनु का माना होता है अलजम वल ज़म, मिलाना, क्योंकि कुरान मजीद बेशुमार सूरतों और आयात को बाहम एक दूसरे से मिलाए हुए हैं। और एक होता है क़रा यक़रउ कुरआन, इसका माना पढ़ना, बार बार पढ़ना। तो ये दोनों जो हैं इसके मसादर हो सकते हैं। अगर काराना से पढ़ें तो फिर ये हो जाएगा कुरान बगैर हमज़ा के, और अगर कारा या कराऊ से पढ़ें तो फिर ये हमज़ा के साथ हो जाएगा कुरान। तो ये हम पहले भी कई बार पढ़ चुके हैं। उसके बाद फिर आगे कलमा है हमारे पास वाला अदराकुम और वाला अदराकुम। तो ये एक किरात तो इसमें है कि ला जो है ला नाफिया होगा, तो पीछे कुल लौ शा अल्लाहु तर्जमा होगा कि ए नबी आप कह दीजिए लौ शा अल्लाहु, अगर अल्लाह चाहता, मा तलौतुहु अलैकुम, तो मैं इस कुरान को तुम पर ना पढ़ता, वला अदराकुम बिही, और ना ही अल्लाह तुम्हें इसकी खबर देता। अदरा का माना होता है खबर देना, और दूसरा है वाला अदराकुम, तो उसमें तर्जमा ये होगा कि नबी आप कह दीजिए अगर अल्लाह चाहता तो मैं इसकी तिलावत ना करता तुम पर, वाला अदराकुम बिही, और अल्लाह तुम्हें इसकी खुद ही खबर दे देता, यानी मेरी तिलावत के बगैर ही अल्लाह तुम्हें किसी जरिए से उसकी खबर दे देता। तो ये दोनों किराआत जो हैं एक ही माना तकरीबन है। और उसके बाद फिर आगे है सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून। तो युश्रिकून में भी दो किराआत हैं, युश्रिकून और तुश्रिकून। युश्रिकून मुज़क्कर का सीगा है, वाहिद जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है कि सुब्हानहु व तआला, अल्लाह पाक है उस चीज़ से युश्रिकून जो वो शिरक करते हैं, और तुश्रिकून मुखातब का है कि अल्लाह पाक है उस चीज़ से जो तुम शिरक करते हो। तो इसमें बराह रास्त जो है वो मुशरिकीन को खिताब किया गया है। खिताब गायब में भी मुशरिकीन को ही है, लेकिन बराह रास्त नहीं है, गायब के सीगे से। उसके बाद फिर आगे कलमा हमारे पास दोबारा रुसुलुना आ गया, ये हम अभी पढ़ चुके हैं। उसके बाद फिर आगे है कुलिल्लाहु अस्रा मकरा, आप कह दीजिए कि अल्लाह बहुत जल्द तदबीर करने वाला है।
इन्ना रुसुलना यक्तुबूना मा तमकुरून, बेशक हमारे कासिर जो है, हमारे फरिश्ते जो हैं वो लिखते हैं जो भी तुम साजिशें करते हो। तो यहाँ पर तमकुरूना में बराह रास्त मुशरिकों से खिताब है कि अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते वो हर कुछ लिख रखते हैं जो तुम साजिशें करते हो, मकर करते हो, तदबीरें करते हो। और यम कुरूना जो है ये गायब का सीगा है, और उसमें फिर ये है कि नबी आप उनसे कह दीजिए कि वो जो भी तदबीरें चालें करते हैं वो सब कुछ हमारे भेजे हुए फरिश्ते जो हैं वो लिख लेते हैं। फिर आगे हमारे पास कलमा है यनशुरुकुम और युसय्यिरुकुम। हुवल्लज़ी, अल्लाह वो ज़ात है, युसय्यिरुकुम जो तुम्हें चलाता है, फिल बर्रि वल बहर, समंदर में और खुश्की में। तो सय्यरा युसय्यिरु का माना होता है चलाना। अल्लाह ही वो ज़ात है जो तुम्हें समंदर और खुश्की में चलाता है। तो चलाना, और फिर दूसरा है यनशुरुकुम, उसका माना होता है फैलाना, कि अल्लाह ही वो ज़ात है जो तुम्हें खुश्की और समंदर में फैलाता है। तो फैलाना वो उसमें भी चलना होता है और चलने के अंदर भी फैलना होता है। तो अगरचे माना तो अलग है लेकिन मफहूम जो है नतीजा उसका एक ही है। उसके बाद फिर हमारे पास कलमा है मता अल हयात दुनिया और मता उल हयात दुनिया। या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, इन्नमा बग़युकुम अला अनफुसिकुम, बेशक तुम्हारी सरकशी तुम्हारे अपने नफ्सों पर है। मता अल हयात दुनिया, ये सब दुनिया की ज़िंदगी का हकीर सा फ़ायदा है। तो इसमें मता अल और मता उल दोनों किरात है। मताउ की सूरत में मता जो है ये बग़युकुम की खबर होगी, यानी इन्नमा बग़युकुम अला अनफुसिकुम, तुम्हारी सरकशी तुम्हारे ऊपर है। और फिर आगे खबर ये है कि मताउल हयात दुनिया, वो दुनिया का थोड़ा सा फ़ायदा है, यानी तुम जो ये सरकशी कर रहे हो ये दुनिया का थोड़ा सा फ़ायदा है, हकीकत इसकी कुछ नहीं है। और अगर इसको मता कहा जाए तो फिर इससे पहले एक फ़िल महजूफ मानना पड़ेगा, और वो है ततमत्ताऊना मता अल हयात दुनिया, कि तुम्हारी सरकशी का वबाल तुम्हारी जानों पर है, तुम दुनिया की ज़िंदगी का चंद रोज़ा फ़ायदा उठाते हो। ततमत्ताऊना मता, फिर ये मता जो है ये मफूल बनेगा। उसके बाद आगे कलमा है हमारे पास सिरात सिरात सिरात, ये हम पहले सूरह फातिहा में भी पढ़ चुके हैं। ये उन कलिमात में से है जो कसरत से इस्तेमाल होते हैं। इनमें से स्वाद के साथ जो है वो कबीला कुरैश की लुगत है, इशमाम बिज़ा के साथ कबीला कैस की लुगत है, और सीन के साथ आम जो कबाइल हैं उनकी लुगत है। फिर आगे कलमा है हमारे पास कितान और कीतान। कितान जो है ये वाहिद का सीगा है। इन्नमा उग़शियत वुजूहुहुम किताम मिनल लैली मुज़लिमा, क़यामत के दिन उनके चेहरे जो हैं ढांप दिए जाएंगे गोया कि वो अंधेरी रात का एक टुकड़ा है। तो कितान वाहिद का सीगा है, गोया कि वो अंधेरी रात का एक टुकड़ा है। और केतान ये जमा है, गोया कि वो अंधेरी रात के टुकड़े हैं। तो अंधेरी रात का एक टुकड़ा हो वो भी अंधेरा ही होता है उसमें, और ज्यादा टुकड़े हों तो वो भी अंधेरा ही होता है। तो असल में यहाँ पर उस दिन के अंधेरे को बयान करना मकसूद है। फिर आगे अल्लाह फरमाते हैं हुनालिका तबलु कुल्लु नफ्सिन मा अस्लफत। हुनालिका वहाँ यानी क़यामत के दिन का मंजर है कि वहाँ पे हर जान जो उसने आगे भेजा है उसको, तबलू का माना है जांच लेगी, बला यबलू का माना होता है जांचना किसी चीज को, यानी हर शख्स जो है वो जो उसने आगे भेजा है उसको अच्छी तरह से जांच लेगा कि मैंने क्या आगे भेजा है। और ततलू का माना है पढ़ना, यानी वहां पे जो नामा अमाल होगा उसको हर जान अच्छी तरह से पढ़ लेगी कि उसने आगे क्या भेजा है। उसके बाद फिर आगे कलमा है अलमैती अलमैती, वमन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यति व युखरिजुल मय्यत मिनल हय्य, कि वो कौन सी ज़ात है जो जिंदा को मुर्दा से और मुर्दा को जिंदा से निकालती है। तो ये भी इसके अंदर दोनों लुगात हैं। ये कलमा हम इससे पहले कई बार पढ़ चुके हैं सूरह बकरा में भी और उसके अलावा भी।
کہ بعض قبائل جو ہیں وہ اس کو مشدد پڑھتے ہیں اور بعض قبائل جو ہیں وہ اس کو مخفف پڑھتے ہیں. یہ دونوں اہل عرب کی لغات ہیں. جی اس کے بعد آگے کلمہ ہے ہمارے پاس کلمات ربک اور کلمات ربک کذالک حقت کلمات ربک علی الذین فسقوا انہم لا یؤمنون. اسی طرح حق ثابت ہو گیا تیرے رب کا کلمہ ان لوگوں پر جنہوں نے نافرمانی کی اور بے شک وہ ایمان نہیں لاتے ہیں. تو کلمات تیرے رب کا کلمہ یہ مفرد کا صیغہ ہے لیکن یہ اس میں جنس ہے. رب کا ہر کلمہ اس سے مراد ہے. ہر کلمہ مراد ہے. اور اس کو اگر کلمات پڑھیں تو یہ جمع کا صیغہ ہے تیرے رب کے تمام کلمات. تو مفرد کا صیغہ جنس پر دلالت کرے یا جمع کا صیغہ آ جائے دونوں کا مفہوم تقریباً ایک جیسا ہی ہوتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس کلمہ ہے لا یہدی اما لا یہدی الا ان یہدی. تو یہ جو یہدی ہے یہ اصل میں یہتدی تھا. اہتدا یہتدی اور باب افتعال ہونے کی وجہ سے اس کا بھی عین کلمہ جو ہے اس کو دال سے بدلا اور دال کا دال میں ادغام کر دیا. یہ بن گیا یہدی. یہدی. اب ہا اور دال دو ساکن ہو گئے. جب دو ساکن ہو گئے تو بعض اہل عرب جو ہیں وہ اس کو اس کی حالت پر باقی رکھتے ہیں اور وہ ایسے ہی پڑھتے ہیں یہدی. جبکہ بعض عرب جو ہیں وہ اجتماع ساکنین کی مشقت کو دور کرنے کے لیے اس میں تخفیف پیدا کرنے کے لیے مختلف طریقے اپناتے ہیں. اہل حجاز جو ہیں وہ اس میں اختلاس کرتے ہیں اجتماع ساکنین کو دور کرنے کے لیے. وہ پڑھیں گے ام اللہ یہدی. یہدی یعنی اختلاس کرتے ہوئے. اور اہل حجاز ہی محذوف تا کی حرکت فتح ہا کو دے دیتے ہیں. ام اللہ یہدی بالکل مفتوح پڑھتے ہیں. اس طرح بنی کنانہ جو ہیں وہ ام اللہ یہدی یعنی دال کی پیروی میں دال مقصور کی پیروی میں ہا کو بھی کسرہ دے دیتے ہیں ام اللہ یہدی. اور بعض عرب ایسے ہیں کہ وہ دال اور ہا دونوں کے کسرے کی بنیاد پر یا کو بھی کسرہ دے دیتے ہیں ام اللہ یہدی. جبکہ بنی بکر اور بنی تمیم وہ ہا کو بھی ساکن رکھتے ہیں اور دال کو مشدد یہدی اسی انداز میں ہی پڑھیں گے. اور پھر ایک اس میں یہ ہدا یہدی سے ایک قرار یہ بھی ہے کہ اس کو ہدا یہدی سے ہی پڑھا جائے اہتدا یہتدی سے پڑھا ہی نہ جائے. تو اصل جملہ یہی اہتدا یہتدی ہے اور پھر یہدی جب بنا تو اس اجتماع ساکنین کی مشقت کو دور کرنے کے لیے اہل عرب کے ہاں مختلف انداز پائے جاتے ہیں اور ہر کسی نے اپنے اپنے انداز کے مطابق جو ہے اس کو پڑھا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس لفظ ہے وَلَٰكِن تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ. تو یہ تصدیق ہو اصدقو ہو از یصدفون ہو یہ اس طرح کے جو بھی کلمات اس سے پہلے بھی گزر چکے ہیں تو یہ بھی اہل عرب کے ہاں اس میں لغات ہے. قصد السبیل ہو تو قبیلہ قریش جو ہے وہ اس کو خالص سواد کے ساتھ پڑھتا ہے جبکہ قبیلہ کیس ہے ہاں قریش سواد کے ساتھ اور کیس جو ہے وہ اشمام زا کے ساتھ. اصدقو تصدیق الذی یصدفون تو یہ لغات ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس کلمہ ہے وَلَٰكِنَّ النَّاسَ وَلَٰكِنِ النَّاسُ ان اللہ لا یظلم الناس شیئا. اللہ لوگوں پر کچھ ظلم نہیں کرتا. وَلَٰكِنَّ النَّاسَ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ لیکن لوگ اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں. تو لیکن جو ہے یہ حرف مشبہ بالفعل بھی ہے اور
حروف عطف میں بھی لاکن ہے، تو اگر اس کو لاکنہ حرف مشبہ بالفعل شمار کیا جائے تو پھر اس کے بعد الناسا جو ہے یہ منصوب ہوگا، اور اگر اس کو حرف عطف شمار کیا جائے تو پھر ولاکن الناسو، ولاکن الناسو ہوگا۔ اس کے بعد پھر آگے ہیں وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَحْشُرُهُمْ، اور جس دن اللہ ان کو اکٹھا کرے گا، كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا، انہیں ایسا لگے گا جیسے کہ وہ دنیا میں نہیں ٹھہرے، إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ، مگر دن کی ایک گھڑی۔ تو یحشر واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے کہ اللہ انہیں جمع کرے گا، اور نحشر میں اللہ نے متکلم کا صیغہ اپنی طرف نسبت کرتے ہوئے کر دیا کہ جس دن ہم انہیں جمع کریں گے۔ تو اس میں گویا کہ وعید زیادہ سخت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وعید دیتے ہوئے جی ہم تمہیں جمع کریں گے۔ اس کے بعد پھر آگے کلمہ ہے ہمارے پاس ہوا یحیی و یمیت و الیہ ترجعون، وہی اللہ زندہ کرتا ہے، وہی مارتا ہے، و الیہ ترجعون، اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ تو ترجعون مجہول کا صیغہ ہے، اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، اور ترجعون معروف کا صیغہ ہے، اسی کی طرف تم لوٹو گے۔ تو بہرحال جانا اللہ کے پاس ہی ہے، لوٹایا جائے یا خود لوٹیں، ہر حال میں اللہ کے پاس ہی وہ جائیں گے۔ اس کے بعد پھر آگے لفظ ہے قل بفضل اللہ و برحمتہ، اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت جو ہے اس کے ساتھ فبذالک فلیفرحوا، آپ لوگوں کو خوشی ہونی چاہیے، اور یہ اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت جو ہے خیر مما یجمعون، یہ بہتر ہے اس چیز سے جو وہ جمع کرتے ہیں۔ تو یہاں پر فلیفرحوا اور یجمعون دونوں جمع مذکر غائب کے صیغے ہیں، دونوں جمع مذکر غائب کے صیغے ہیں۔ تو اس میں غائب کا ترجمہ یہی ہے کہ وہ خوش ہوں، اور جو چیز اللہ نے دی ہے وہ بہتر ہے اس سے جو وہ جمع کرتے ہیں۔ اور ایک قرات اس میں ہے فلتفرحوا، اور اس کے بعد تجمعون، دونوں میں مخاطب کے صیغے ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ اللہ کا جو فضل اور اللہ کی جو رحمت تمہارے پاس آئی ہے، تم اس پر خوشی کا اظہار کرو، یعنی مومنوں کو براہ راست خطاب کرتے ہوئے اللہ فرما رہے ہیں کہ تم اس پر خوشی کا اظہار کرو، اور جو تم جمع کرتے ہو وہ اس سے بہتر ہے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے۔ تو اس میں براہ راست جو ہے یہ اہل ایمان کو پھر خطاب ہوگا۔ اس کے بعد آگے کلمہ ہے ہمارے پاس پھر قرآن اور قرآن، یہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے اس بارے میں بتا چکا ہوں کہ اس کو قارانہ یقرون سے کہیں تو قرآن ہوگا، اور قارا یقرأ سے کہیں تو قرآن ہوگا حمزہ کے ساتھ۔ پھر آگے ہے یا عزیبو اور یا عزوبو، وما یا عزوبو اور ربی کا، اور نہیں چھپ سکتی کوئی بھی چیز تیرے رب سے، من مثقال ذرۃ، بے شک وہ ایک رائی کے دانے کے برابر ہو، فی الارض زمین میں، ولا فی السماء اور نہ ہی آسمان میں۔ تو یا عزوبو اور یا عزیبو، عذاب یا عزوبو یہ دو لغتیں ہیں، اور یہ دونوں لغات جو ہیں یہ بنو کنانہ کی ہیں، وہ اس کو عذاب یا عزیبو بھی بولتے تھے اور عذاب یا عزوبو بھی بولتے تھے۔ پھر آگے لفظ ہے ولا اصغر ولا اکبر ولا اصغر ولا اکبر، تو یہ اصل میں پیچھے سے عطف ہی چل رہا ہے کہ کوئی بھی چیز مخفی نہیں ہے، نہ زمین میں نہ آسمان میں، نہ کوئی چھوٹی نہ کوئی بڑی، مگر وہ کتاب مبین کے اندر موجود ہے۔ تو اگر اس کو ولا اصغر ولا اکبر کہیں تو اس صورت میں لا جو ہے وہ نافیہ ہوگا جو عمل نہیں کرتا، اور یہ من مثقال کے محل پر عطف ہوگا، وما یعزب اور ربی کا من مثقالی، تو یہ من کی وجہ سے جر آ گیا ہے، ورنہ یہ مثقال جو ہے اصل میں یہ فاعل ہونا تھا کہ نہیں چھپی ہوئی تیرے رب سے کوئی چیز، ہاں نہیں چھپی ہوئی تیرے رب سے مثقال ذرہ، رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز۔
تو مسقالو کا محل جو ہے یہ مرفوع ہے، جو یعزب کا فاعل ہے، من زائدہ ہے۔ تو اصغرو اور اکبرو ان دونوں کا عطف جو ہے وہ مسقالو پر ہوگا، یعنی کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، وہ رائی کے دانے کے برابر ہو، اس سے بڑی ہو یا اس سے چھوٹی ہو۔ اور اگر اس کو اصغر ولا اکبر کہیں تو اس صورت میں بھی یہ مسقال کے لفظ پر کے محل پر ان کا عطف ہوگا، اور مسقال محلن جو ہے وہ مجرور ہے۔ تو اصغرا اور اکبرہ یہ بھی محلن مجرور ہیں، لیکن یہ چونکہ غیر منصرف ہیں تو غیر منصرف کا جو اعراب ہوتا ہے وہ نصبی اور جری حالت دونوں حالتوں میں نصب ہی ہوتا ہے، منصوب ہی ہوتا ہے۔ تو گویا کہ اصغرو اور اکبرو کی شکل میں یہ مثقال کے محل پر عطف ہے، اور اصغرا اور اکبرہ کی شکل میں یہ مثقال کے جر پر، اس کا جو محلن مجرور ہے اس کی جر پر عطف ہے، اور غیر منصرف ہونے کی وجہ سے یہ مجرور نہیں ہو سکے۔ اس کے بعد آگے ہمارے پاس کلمہ ہے ولا خوف علی ان اولیاء اللہ، بے شک اللہ کے جو اولیاء ہیں، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ تو یہاں لا جو ہے، لا میں دونوں چیزیں ہیں، لا خوف اور لا خوف۔ اگر اس لا کو لائے نفی جنس شمار کیا جائے تو لا خوف ہوگا، اور اگر اس کو لائے مشابہ بلیسا شمار کیا جائے تو لا خوف ہوگا۔ اس کے بعد آگے کلمہ ہے وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، نہ غمگین کرے آپ کو ان کا قول، بے شک ساری کی ساری عزت اللہ کے پاس ہے۔ تو اس میں دو قراءات ہیں، یحزن کا اور یحزن کا۔ تو یہ یحزن کا ثلاثی مجرد سے ہے، حزن یحزن سے، بلکہ حازن یحزن سے، باب کارم یقرون سے، جبکہ احزن یحزن جو ہے وہ باب افعال ہے۔ تو ترجمہ دونوں کا ایک ہی ہے، ترجمے میں کوئی فرق نہیں ہے، باب افعال سے لے ہیں یا باب کرم یکرم سے لے ہیں۔ اس کے بعد آگے ہمارے پاس کلمہ جو ہے اگلے پیج پر وہ ہے فجمعوا اور فاجمعوا۔ تو فجمعوا جو ہے جمع یجمع سے، جمع یجمع، فتح یفتح، باب فتح یفتح سے ہے۔ تو تو اس میں جب فتح یفتح کا باب ہوتا ہے تو حمزہ وصلی جو ہوتا ہے یہ اصل میں تھا اجماع، تو حمزہ وصلی درمیانے کلام میں حذف ہو جاتا ہے، تو یہ ہو گیا فجمعوا۔ اور فاجمعوا یہ ہے باب افعال، تو باب افعال میں اجمع، اجمعا، اجمعوا، تو باب افعال کے اندر جو ہے
جی جی، اس سے پچھلا کلمہ جو ہے سحارن اور بیوت، یہ آپ کو سنائی دے دیا ہے کہ یہ بھی نہیں سنائی دیا؟ کہاں سے نہیں سنائی دے رہا تھا؟ بس بند ہو گیا، مجھے نہیں پتا چلا کب بند ہوا ہے۔ جی میں پوچھ رہا ہوں کہ سحارن اور ساحرن، اس کی آواز آئی تھی آپ لوگوں کو؟ نہیں کوئی سب نہیں آئی تھی. نہیں آئی؟ کب سے بند ہوا؟ اس سے پیچھے تکونا اور یکونا کی آواز آئی ہے؟ نہیں نہیں سن، یہاں کی بھی نہیں ہے. 26 پوائنٹ سے اسٹارٹ کر رہے ہیں. کون آیت سا نمبر کلمہ بولے؟ 71. کلمہ کون سا ہے؟ وَيَكُونَ لَكُمُ الْكِبْرِيَاء، چلیں ٹھیک ہے. تو الکبریا کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ مؤنث غیر حقیقی ہے، اور جب فاعل مؤنث غیر حقیقی ہو تو فعل جو ہے وہ مذکر اور مؤنث دونوں طرح سے آ سکتا ہے. تو اس کو آپ وتکونا اور ویکونا دونوں ہی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. پھر آگے لفظ تھا ساحرن اور سحارن. وقال فرعون، اور فرعون نے کہا ائتونی بکل ساحر علیم، میرے پاس ہر ماہر جادوگر لے کے آؤ. تو ساحر فاعل کے وزن پر ہے، جادو کرنے والا یہ واحد کا صیغہ ہے، اور کلی کا لفظ لگا کر تمام جادوگروں کے اوپر اس کی تطبیق ہو جائے گی. لیکن سحارن جو ہے یہ جمع کا صیغہ ہے کہ سارے جادوگر، تمام جادوگر جو ماہر ہیں. تو ساحر واحد کا صیغہ ہے کہ جادوگر جو بھی جاننے والا ہے، اور سحار جمع کا صیغہ ہے. پھر اس کے بعد لفظ بیوت ہے. تو بیوت کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ لفظ ہم پیچھے بھی کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں. تو یہ دو لغات ہیں، بعض اس کو بیوت پڑھتے ہیں، بعض بیوت پڑھتے ہیں. عربوں کے ہاں یہ دو مشہور لغتیں ہیں. پھر آگے کلمہ ہمارے پاس آ گیا ہے ربنا لیضلوا عن سبیلک. وقال موسیٰ، اور موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا کہ اے اللہ، تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو، اس کے درباریوں کو زینت اور دنیا کی زندگی کا مال دیا ہوا ہے، اے ہمارے رب، تاکہ وہ تیرے رستے سے لوگوں کو گمراہ کریں. تو یہ جو لفظ یذلو ہے اس میں دونوں قراءات ہیں، یذلو اور یذلو. اذل یذل جو ہے یہ باب افعال سے ہے، اور اس میں ہوتا ہے کسی کو گمراہ کرنا. تو اس کا معنی ہوگا تاکہ وہ لوگوں کو تیرے رستے سے گمراہ کریں. اور ذل یذل کا معنی ہے گمراہ ہونا، تاکہ وہ تیرے رستے سے گمراہ ہوں. تو اس طرح کر کے ترجمہ کریں گے ربنا، اے ہمارے رب، لیضلوا عن سبیلک، تاکہ وہ تیرے رستے سے گمراہ کریں لوگوں کو، اور لیضلوا، تاکہ وہ خود گمراہ ہو جائیں تیرے رستے سے. یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دعا کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کو یہ اتنا مال و دولت اور دنیا کے اتنے وسائل دینے کا فائدہ نہیں ہے، کیونکہ یہ خود بھی گمراہ ہو رہے ہیں اور لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس اگلا کلمہ ہے وَلَا تَتَّبِعَانِ سَبِيلَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. تو وَلَا تَتَّبِعَانِ، اس میں لا جو ہے یہ لائے نہیں ہے، اور تتبعانی میں نون تاکید ثقیلہ ہے، نون تاکید ثقیلہ ہے. اور ولا تتبعانی میں نون تاکید خفیفہ ہے. یہ آپ لوگوں نے فعل مضارع میں پڑھا ہوگا کہ نون تاکید ثقیلہ اور نون تاکید خفیفہ. نون تاکید ثقیلہ جو ہے وہ مشدد نون کو کہتے ہیں، اور نون تاکید خفیفہ جو ہے وہ ساکن نون کو کہتے ہیں. لیکن یہ دونوں نون ہی تاکید کے لیے آتے ہیں، کسی چیز کی تاکید کے لیے آتے ہیں. اس کے بعد آگے جو ہے فَالْيَوْمَ، ہاں، حَتَّى إِذَا أَدْرَكَهُ الْغَرَقُ، حتیٰ کہ جب فرعون کو غرق نے پا لیا، یعنی وہ غرق ہونے لگا، قال، تو کہنے لگا آمنت، میں ایمان لایا، انہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل، کوئی معبود نہیں مگر وہی جس پر بنو اسرائیل جو ہیں وہ ایمان لائے. تو اب یہ جو انہ ہے، آمنت فعل با فاعل ہے، اور انہ، اور یہ اگلا پورا جملہ جو ہے یہ اس کا مفعول بن رہا ہے. تو درمیانے کلام میں آنے کی وجہ سے
ये पूरे का पूरा जुमला जो है मफूल बनेगा आमंतु का, और दरमियाने कलाम में आने की वजह से, मफूल होने की वजह से अन्ना जो है इसके ऊपर ज़बर आएगी, यानी अन्ना मफ्तूहा होगा, अन्ना होगा। और अगर आप ये कहें कि क़ाल आमंतु, उसने कहा मैं ईमान लाया, और फिर उसके बाद नया जुमला जो है उसको जुमला मुस्तानिफा शुमार करें तो फिर इन्नहु, इब्तिदाए कलाम में इन्ना बिकस्रिल हमजा होगा। फिर आगे अल्लाह ने फरमाया फल यौम नुनज्जी का बिबदनिका लितकून लिमन खल्फका आया, आज के दिन हम तुझे निजात दे देंगे तेरे बदन के साथ, ताकि तू बाद वालों के लिए एक निशान इबरत बन जाए, और बेशक लोगों में से बहुत सारे जो हैं वो हमारी निशानियों से गाफिल हैं। तो ये नुनज्जी का जो है ये बाबे तफ़ईल है, नज्जा युनज्जी से, हम तुझे निजात देंगे, और एक है नुनजी बाबे इफ़ाल अनजा युनजी, हम तुझे निजात देंगे। तर्जमा दोनों का एक ही है, बाबे इफ़ाल हो या बाबे तफ़ईल हो, तर्जमे में कोई फ़र्क नहीं है। उसके बाद हमारे पास कलमा है फ़स्अलिल्लज़ीना यक़रऊनल किताब मिन क़ब्लिक, आप सवाल करें उन लोगों से जो आपसे पहले किताब पढ़ते हैं। तो फ़स्अल ये असल में था इस अल, तो फा की वजह से हमजा गिर गया तो ये फ़स्अल बन गया। हाँ, ये आगे पास नहीं लिखा हुआ है, चलें इसको हम छोड़ देते हैं। उसके बाद लफ्ज़ है इन्नल्लज़ीना हक़्क़त अलैहिम कलिमतु रब्बिका ला युमिनून, बेशक वो लोग जिन पर तेरे रब का कलिमा जो है वो सच साबित हो गया वो ईमान नहीं लाएंगे। तो यहाँ कलिमा जो है ये मुफरद का सीगा है और ये जिनस का माना दे रहा है, यानी कोई भी कलमा, और कलिमात ये जमा का सीगा है, यानी अल्लाह के तमाम कलिमात, यानी काफिरों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो कलिमात हैं कि वो ईमान नहीं लाएंगे, वो सारे के सारे सच साबित हो चुके हैं, हक साबित हो चुके हैं कि वो ईमान नहीं लाएंगे। फिर उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं वयजअलुर रिज्सा अलल्लज़ीना ला याक़िलून, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गंदगी उन लोगों पर डाल देता है जो अकल से काम नहीं लेते। तो यजअलु वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, और इसकी ज़मीर जो है वो पीछे इल्ला बिइज़्निल्लाह लफ्ज़ अल्लाह की तरफ लौट रही है, यानी अल्लाह जो है वो गंदगी उन लोगों पर डाल देता है जो अकल नहीं रखते, बेवकूफ़ी का मुजाहरा करते हैं, कुरान और हदीस को, शरीयत को, इस्लाम को अकल के ज़रिए समझने की कोशिश नहीं करते, बल्कि अपने बुतों और जो भी उनके सरदार हैं उन्हीं के पीछे लगते हैं। और दूसरा है नजअलुर रिज्सा, अल्लाह ताला ने अपनी तरफ निस्बत करते हुए अपनी ज़ात के बारे में खबर देते हुए कहा कि नजअलुर रिज्सा, हम डाल देते हैं गंदगी को उन लोगों पर जो अकल नहीं रखते। फिर इसी तरह आगे अल्लाह फरमाते हैं सुम्मा नुनज्जी रुसुलना वल्लज़ीना आमनू कज़ालिका हक्कन अलैना नुनजिल मुमिनीन, अल्लाह फरमाते हैं कुल ए नबी आप इनको कह दीजिए फंतज़िरू, तुम इंतज़ार करो, अल्लाह के अज़ाब का इंतज़ार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करने वाला हूँ। लेकिन फिर हम क्या करेंगे, सुम्मा नुनज्जी रुसुलना, फिर हम निजात दे देंगे अपने रसूलों को, वल्लज़ीना आमनू, और उन लोगों को जो ईमान लाए, कज़ालिका हक्कन अलैना, इसी तरह हम पर ये बात लाजिम है कि नुनजिल मुमिनीन, हम निजात दे दें मोमिनों को। तो यहाँ पर हमारे पास दो कलमे हैं, नून जी है और नून जी है। तो नुनज्जी और नून जी ये हम पीछे भी पढ़ चुके हैं, बाबे इफ़ाल से पढ़ें तो नून जी होगा, और बाबे तफ़ील से पढ़ें तो नुनज्जी होगा। और फिर आगे जो नून जी का लफ्ज़ है यहाँ पर वो या को उन्होंने हज़फ कर दिया है, लेकिन या को हज़फ करने के बावजूद इसको बाबे इफ़ाल से या बाबे तफ़ील से दोनों तरह से पढ़ सकते हैं, नुनजिल मुमिनीन और नुनज्जिल मुमिनीन। तो बाबे इफ़ाल और बाबे तफ़ील का इसमें एक ही माना है, माने पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। तो आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह सूरह यूनुस कंप्लीट कर ली है, तो आज इंशाल्लाह हमारा लेसन इतना ही होगा। अगर इसी से मुताल्लिक आपके जहन में कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ लें। जी उस्ताद मौजूद, ये जो ला यहदी और यहदी और एक कलिमात है, अगर आप इनकी तजवीद के साथ अदायगी करा दें।
جی یہدی میں بنیادی طور پر دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اس کو ہدا یہدی سے پڑھیں اور ایک ہے اہتدا یہتدی سے پڑھیں۔ تو ایک قرات تو ہدا یہدی سے موجود ہے، باقی جو 5 قراتیں ہیں ان پانچوں کی ایک ہی توجیہ ہے کہ جب اس کو یہتدی پڑھا تو گرامر کا ایک قاعدہ ہے کہ آپ تا جو ہے تا کو دال میں بدل کر دال کا دال میں ادغام کر دیں، تو یہ پھر بن جائے گا یہ دی، یعنی ہا بھی ساکن اور اس کے بعد پھر تشدید۔ تو جب یہ تشدید والی اور ہا کے سکون والی قرات بن گئی تو اب واضح بات ہے کہ ہا بھی ساکن تھی، اور جو تشدید ہوتی ہے تشدید کا پہلا حرف ساکن ہوتا ہے، تو یہ اجتماع ساکنین ہو گیا۔ اب بعض نے تو اس کو اسی طرح ہی پڑھ دیا یہدی، یعنی ایک قرات ایسے بھی موجود ہے، یہ ہے یہدی ابو جعفر قالون کی دوسری وجہ۔ بعض نے ایسے کیا کہ انہوں نے اختلاس کر دیا اس میں، یعنی ہا کو زبر دی اور اختلاس کے ساتھ تھوڑی سی حرکت، یہدی مشدد تو پڑا لیکن حرکت بھی دے دی، بعض نے ٹوٹل حرکت ہی دے دی، یہ اہل حجاز کا عمل ہے۔ اور بعض نے ایسے کیا، یعنی 3 قراتیں ہو گئی، ایک تو دونوں سکونوں کے ساتھ قائم رہی، اور ایک جو ہے ہا کو زبر دے کر اختلاس کے ساتھ، اور ایک ہا کو زبر دے کر خالص زبر سے پڑھی گئی، 3 ہو گئی۔ اور چوتھی یہ تھی کہ دال کی مناسبت سے ہا کے نیچے انہوں نے زیر دے دی، یہ ہدی ہو گیا، یہ بنی کنانہ کی لغت ہے۔ اور بعض اہل عرب نے ہا اور دال دونوں کی مناسبت سے یا کے نیچے بھی زیر دے دی، یہ ہدی بن گیا۔ تو یہ اس طرح کر کے یہ ساری جو قرات بنی ہے یہ اس ثقل کو اور مشقت کو دور کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں جو کہ اجتماع ساکنین کی وجہ سے پیدا ہو رہا تھا۔ جی ٹھیک ہے جی، چلیں جی، آپ کے اسٹوڈنٹ کم ہو گئے ہیں، تو میں نے تو آپ لوگوں کو پہلے بھی مشورہ دیا تھا کہ ہمیں کم از کم یہ سمجھ آ گئی ہے کہ یہ علم کیا ہے، تو آپ دیکھ لیں اگر اسٹوڈنٹ جو ہیں سارے کلاس میں آئیں تو بہتر ہے، اگر نہیں آتے ہیں تو میرا خیال ہمیں 15 پارے کر کے جو ہے نا کلاس کو کلوز کر دینا چاہیے۔ آپ لوگ بتائیں کیا کرنا ہے۔ ہم تو ریگولر لینا چاہتے ہیں، لیکن جیسے میرا سیٹرڈے کو اکثر مسئلہ ہوتا ہے تو میں پھر آڈیو میں کمپلیٹ ضرور کرنے کی کوشش کرتی ہوں، ایسا نہیں ہے کہ چھوڑ دوں، اگر کبھی کلاس میں لائیو نہ آ سکوں تو پیچھے سے کوشش ہوتی ہے کمپلیٹ ہو سکے۔ تو یہی خواہش ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں توفیق سے ہم مکمل قرآن کریں، چاہے تھوڑے لوگ ہیں لیکن اللہ کی خاطر ہم اس کو ضرور پورا کریں۔ پھر آپ لوگ اس طرح کریں، لوگوں کو میسج کریں جو لوگ کلاس میں نہیں آ رہے ہیں، تاکہ لوگ جو ہے نا کل کی کلاس میں نیکسٹ کلاس میں زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، آپ لوگ کوشش کریں۔ جی انشاءاللہ۔ چلیں جی، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔